जी नादरीन, मैं इस वक्त मौजूद हूँ गांव वल्लेवाला में और आज आपको एक ऐसा दरबार दिखाने जा रहा हूँ या जिस दरबार का नाम है टाली पीर दरबार। तो यहाँ पर जो देखने वाली चीज है जो आज मैं आपको स्पेशल दिखाने के लिए यहाँ पर पहुंचा हूँ वो ये है कि पहले तो देखा जाता था कि औरतें जो चूड़ियां होती हैं वो अपने बाजुओं में पहनती हैं, अपने हाथों में पहनती हैं, मगर यहाँ पर मैंने जी भी तरीका देखा है कि दरख्तों के साथ चूड़ियां डाल दी जाती हैं, दरख्तों को चूड़ियां पहना दी जाती हैं। मगर हकीकत क्या है, चूड़ियां पहनाने का मकसद क्या है? यहाँ पर लोग दूर दराज से आते हैं और अपनी मन्नतें मांगते हैं। मन्नतें कैसे मांगते हैं? वो चूड़ियां दरख्तों पर यानी कि लटका कर चले जाते हैं, दरख्तों को चूड़ियां पहना कर चले जाते हैं। यहाँ पर अगर मेरा कैमरामैन दिखा सके तो मैं आज आपको दिखाऊंगा कि यहाँ पर शीशों को भी यानी कि लटकाया जाता है, मन्नत के तौर पर शीशों को लटकाया जाता है। साथ में अगर देखा जाए तो छोटी छोटी यानी कि कोठियां भी यहाँ पर पड़ी हुई हैं, मकान पड़े हुए हैं जो यानी कि प्लास्टिक के बने हुए हैं। मगर यहाँ रखने का मकसद क्या है कि लोग यहाँ पर आते हैं और अपनी मन्नतें मांगते हैं, मन्नत मांगते हैं। मन्नत कैसे पूरी होती है? यहाँ पर यानी कि जो पंजाबी में टल बोल लें, यानी कि वो टलियां भी यहाँ पर लटकाई हुई हैं, कसीर तादाद में लटका दी जाती हैं। लोगों की मन्नतें मानने का तरीका क्या, जो यहाँ की गद्दी नशीन है उनसे बात करेंगे कि हकीकत में सारा माजरा है क्या, लोग किस तरह की मन्नतें मांगते हैं, चूड़ियां यहाँ पर रखने का या दरख्तों को पहनाने का मकसद क्या है। जो यहाँ के गद्दी नशीन है उनसे भी बात करते हैं कि बाबा जी यहाँ पर लोग कब से आ रहे हैं और दरख्तों को चूड़ियां पहना रहे हैं। ये ऐसा दरबार है कि अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके तो हर तरफ लेडीज चूड़ियां मौजूद हैं और यहाँ पर मौजूद जितने भी नादरीन हैं जिनको हम आज ये मनाजर दिखा रहे हैं, हमारा मनाजर दिखाने का मकसद ये है कि क्या इस्लाम एक चीज की इजाजत देता है कि हम दरबार पर जाएं और यानी कि जो औरतें चूड़ियां पहनती हैं यहाँ पर लटकाने का मकसद क्या है। जो यहाँ के गद्दी नशीन है उनसे भी बात करें। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बाबा जी आपका नाम? मोहम्मद अकरम है जी। अकरम, आप हमें ये बताइए, लोग पहले तो मैंने देखा था ये चूड़ियां औरतें अपने हाथों में पहनती हैं, यहाँ पर दरख्तों को पहना दी गई, इसमें क्या मकसद है? इसमें मकसद ये है कि ये दरख्त है ना, इसको भी माई डाली बोला जाता है। अच्छा, इस दरख्त को माई टाली बोला जाता डाली है बोला जाता है जी। बाकी बात ये है कि सैयद मुराद शाह बुखारी हले शहीदां वाले तो लैके उन्हां दा ही खानदान इन्हां दा मालक है कि ਉਹ ਹੀ ਨਿਸਬਤ ਨਾਲ ਲਗੇ ਆ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਸੈयद ਦਾ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ ਬੋਲ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਇੱਥੇ ਆਵੇਗਾ ਜੋ ਮਨ ਦੀ ਮੁਰਾਦ ਮੰਗੇਗਾ ਅੱਲਾ ਉਹਦੀ पूरी करेगा। नहीं नहीं बाबा जी, वैसे अगर बात की जाए तो वैसे भी मुराद तो मान सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर पहुंचा हूँ तो मैं मन्नत मांग लेता हूँ कि बाबा जी मुझे आपके तवस्सुल से ये चीज मिल जाए। तो ये चूड़ियां जो डाली जाती हैं इसका मकसद क्या है? ये माएँ बहनें आती हैं जैसे मान जाती है वैसे ले आती है। अच्छा, जब भी कोई औरतें आती हैं वो खुद ही बाबा जी की कोई ऐसी करामत नहीं कि चूड़ियां यहाँ पर रख कर जाएं या दरख्तों को पहना कर जाएं माइटाली को? वो जो मान जाता है जैसे को मान जाता है वैसे उनकी पूरी हो जाती है। तो ये करामत तो सैयद की है ना। नहीं नहीं, करामत सैयद की है। वली अल्लाह जो होते हैं उनमें बहुत ज्यादा अल्लाह ताला की करामात होती हैं, वो जी अल्लाह जी के पकीदा इंसान होते हैं। जी इस बात पे मैं भी इत्तेफाक करता हूँ, मगर मेरे कहने का मकसद है ये जो चूड़ियां डाली जाती हैं, दरख्तों पर चूड़ियां ये डाली जाती हैं, ये भी उनकी करामत है। ये भी करामत है। ये भी क्या करामत बाबा जी है। ने कहा था कि जो यहाँ पर मरीदीन आए वो यहाँ पर चूड़ियां डालकर जाएं? जो मानेगा वो ले आए, वो जो मानेगा वो ले आए। वो ले आए। जब औरतें आती हैं वो अपने हाथों से उतार के लाती हैं या बाजार से नहीं? नमियाँ लाती है, बाजार से नहीं लेकर आती नहीं हैं। लेकर। तो यहाँ पर जो ये टल लगा दिए जाते हैं, जी, क्या जी। इसको लगाने का मकसद क्या है? इसको लगाने का मकसद है कि जो भैंसों वाले आते हैं जी। वो जैसी मंत मान जाते हैं वैसा अल्लाह पूरी कर देता है, वो फिर पहुंच जाते हैं। तो इसको जिसको भैंस चाहिए वो यहाँ पर मन्नत मांगता है कि मुझे बाबा जी के तवस्सुल से एक भैंस मिल जाए। अगर उसको अल्लाह ताला उसको भैंस दे देते हैं तो यहाँ पर वो एक टल लटका जाते हैं। हाँ, जो मान जाए, एक मान जाए, 5 मान जाए, 10 मान जाए, जितने मान जाए जितने टल यहाँ पर लटकाएगा उतनी भैंसें मिलेंगी। नहीं नहीं, जितने मान जाए, जितने मान जाए जितने मान जाए उतने वो दे जाता है। उतने वो दे जाता है। तो ये जो चूड़ियां होती हैं क्या ये नौजवान बांध कर जाते हैं कि हमें बीवी मिल जाए यहाँ पर चूड़ियां लटकाएंगे? नहीं नहीं नहीं, औरतें सिर्फ बांध कर जाती हैं। औरतें और बहनें आती हैं, माएँ आती हैं, बेटियां आती हैं, वो जैसे मंत मान जाती है अल्लाह उनकी पूरी करता है। नहीं नहीं, तो मन्नत मन्नत मांगने का क्या मकसद? मिसाल के तौर पर जिस तरह आपने बोला कि जी जिसको भैंसें चाहिए होती है वो यहाँ पर टल लटकाता है, ये तो सैयद चूड़ी लटकाने का मकसद क्या ये मन्नत होती है? सैयद मुराद शाह बुखारी ने जब ये करामतदार हुई थी ना, जी उसने बोला था भी जैसा को आएगा, जैसी मन की मुराद मांगेगा अल्लाह उसकी पूरी करे। जी।
جی، تو یہ آپ نوجوان نسل کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں کہ کیا اس طرح کے جو کام ہے چوڑیاں باندھنا ٹال باندھنا یہ باندھنے چاہیے؟ جی جیسے کسی کو پسند آتا ہے ویسا وہ کر لیتے ہیں۔ وہ کر لیں۔ آپ کتنی دیر سے یہاں پر گدی نشین ہے، خادمین ہمیں ہے، ہو گئے دربار کی خدمت کر رہی ہیں؟ خادم میاں جی گتی نشین تو ہمارے مرشد ہیں، جی جی، تو آپ کتنی دیر سے یہاں پر موجود ہیں، ہمیں بھی بابا جی کی خدمت کر رہے ہیں؟ 18 سال ہو گئے ہیں۔ 17 سال ہو گئے ہیں جی ہاں، یہاں پر بابا جی کی خدمت کر رہے جی ہیں۔ ہاں، تو زیادہ رش کس دن ہوتا ہے؟ زیادہ راج تو 11ویں شریف کو ہوتا ہے۔ 11ویں شریف کو ہوتا ہے۔ دیکھنے میں آیا یہاں پر جب یعنی کہ 11ویں شریف ہوتی ہے تو یہاں پر نشئی بہت زیادہ آتے ہیں، اس میں کوئی حقیقت ہے؟ نہیں آپ بھی جاتے ہیں جو کھا پی کے ٹر جاتے ہیں مگر جڑا ہے نا مسلسل نہیں آتے۔ مسلسل نہیں آتی ہیں۔ جی ہاں، تو اس کے علاوہ بابا جی کی اور کیا کرامات ہیں؟ اور ایسے مان کے دیکھ لو، بالکل صحیح ہے بھی، جو بھی کوئی مانگتا ہے خدا پوری کر دیتا اللہ ہے۔ دے حکم نہ انشاءاللہ تعالی۔ یہ دربار عالیہ کتنی دیر پہلے یہاں پر موجود ہے؟ یہ سن 1983 میں یہ دربار بنا ہے۔ یہ جو کرامت ہے نا ٹالی پیر کی، جی، اس کو تو 200 سال 250 سال ہو گیا پرانا۔ یہ درخت 200 سال پرانا درخت ہے، جی ہاں، یہ آج کی بات نہیں آج کی بات نہیں ہے۔ تو عام اگر دیکھا جائے جو لوکل درخت ہوتے ہیں، عام درخت ہوتے ہیں، وہ تو 2 سال 10 سال کے بعد ختم ہو جاتے ہیں، مگر یہ بھی ایک بابا جی کی کرامت ہے کہ 200 سال ہو گیا۔ 200 سال ہونے کے بعد بھی یہاں پر درخت ویسے بھی ہرا ہے، کوئی اس کو یعنی کہ نقصان ہاں نہیں جی، یہ اللہ کے حکم سے ہی ہرا ہے، مگر یہ سید کی دعا ہے، سید دی کرامت ظاہر ہوئی ہے، وہ کرامت ہے اللہ دے حکم نال ہی کھڑا ہے۔ کوئی بات ہے۔ چیز بھی ہے اللہ دے حکم سے بغیر کوئی بھی کام نہیں ہوتا۔ بالکل ایسے جی دیکھ سکتے ہیں جو یہاں کے خادمین ہیں ان کا کہنا ہے کہ جو یہاں پر یعنی کہ یہ ٹال لٹکا کے جاتی ہیں، اس کا مقصد ہے کہ کسی کو بھینسوں کی جو منت مانگتا ہے اور بابا جی کے توسل سے وہ پوری ہو جاتی ہے۔ اللہ کے نیک بندے ہیں، اللہ کے نیک بندے کے توسل سے جو چیز یہاں مانگی جاتی ہے تو وہ منت پوری ہو جاتی ہے۔ جب پوری ہو جاتی ہے تو لوگ یہاں پر یہ ٹال لٹکا کر چلے جاتے ہیں۔ جب بابا جی سے بات کی گئی چوڑیاں لٹکانے کا کیا مقصد ہے، درختوں کو چوڑیاں پہنانے کا کیا مقصد ہے، تو بابا جی کا کہنا ہے کہ ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں جب کوئی بھی منت مانگتی ہیں تو یہاں پر پہنچتی ہیں، تو ان کی منت جب پوری ہو جاتی ہے تو وہ بازار سے نئی چوڑیاں لیتی ہیں اور یہاں پر درختوں کو، اس درخت کا نام اگر بولا جائے تو مائی ٹالی کے نام سے یہ درخت موجود ہے۔ اور بابا جی کا کہنا ہے کہ 200 سال پرانا یہ درخت موجود ہے، یہاں پر لوگ آتے ہیں اور اپنی من کی مرادیں پاتے ہیں۔ یہاں پر 200 سال پرانا درخت موجود ہے جس پر یعنی کہ لوگ اپنی منتیں مانگتے ہیں اور ان کی منتیں پوری بھی ہوتی ہیں۔ تو اگر دربار کی بات کی جائے، یہ ضلع قصور کا گاؤں ہے ولے والا، یہاں پر یہ دربار عالیہ موجود ہے۔ تو یہاں پر لوگ کثیر تعداد میں جمع ہوتے ہیں اور بابا جی کے ہاں منتیں مانگتے ہیں۔ اگر راج کی بات کی گئی تو بابا جی کا کہنا ہے کہ 11ویں یعنی کہ چاند کی 11ویں تاریخ کو یہاں پر کثیر تعداد میں لوگ جمع ہوتے ہیں اور اپنے من کی مرادیں پوری کرتے ہیں۔ جب بابا جی سے کہا گیا کہ مین مقصد جو چوڑیاں لٹکانے کا وہ کیا ہے، تو بابا جی نے کہا کہ مین مقصد یہی ہے، جو بھی انسان یہاں پر آتا ہے، جو بھی اپنے دل میں مراد لے کر آتا ہے وہ یہاں سے پوری ہو جاتی ہے۔ یہ اللہ کے پکیدہ انسان ہے، اللہ کے چنے ہوئے انسان ہے بابا جی۔ تو یہاں پر جو بھی لوگ اپنے دل کی مرادیں لے کر آتے ہیں ان کی مرادیں پوری ہو جاتی ہیں۔ جب ان کی مرادیں پوری ہو جاتی ہے تو یہاں پر وہ یعنی کہ چوڑیاں لٹکا کر جاتے ہیں، ٹال لٹکا کر جاتے ہیں اور پلاسٹک کی بنی ہوئی کوٹیاں لٹکا کر جاتے ہیں۔ مگر ایک بات بابا جی سے پوچھنے والی ابھی باقی ہے کہ یہاں پر جو شیشے لٹکا دیے گئے ہیں ان کا مقصد کیا ہے؟ بابا جی آپ یہ بھی بتائیے گا، میں نے یہاں پر دیکھا کچھ شیشے بھی لٹکے ہوئے ہیں۔ وہ ماننے والے سجاوٹ بنا دیتے ہیں۔ اچھا، مارنے والے سجاوٹ کے لیے لگاتے ہیں۔ جی ہاں، جی بابا جی سے بات کی گئی، جو یہاں پر شیشے لگا دیے جاتے ہیں وہ صرف سجاوٹ کے لیے، جو بابا جی سے پیار کرتے ہیں، بابا جی سے محبت کرتے ہیں، وہ محبت کرنے والے دربار کی سجاوٹ کو 2 چاند لگانے کے لیے، 4 چاند لگانے کے لیے یہاں پر سجاوٹ کے لیے شیشے لٹکاتے ہیں۔ اور ایک بات اور بابا جی سے پوچھیں گے کہ یہاں پر جو دھاگا باندھا جاتا ہے اس کا مقصد کیا ہے؟ جی بابا جی یہاں پر میں نے دیکھا کہ دھاگے بھی باندھے ہوتے ہیں، ان کا مقصد کیا ہے؟ مقصد جیسا کو لے کے آتا ہے ویسا پورا ہو جاتا ہے۔ جو کوئی دھاگا مان جائے دھاگا بن لیتا ہے، جو کوئی چادر چوڑیاں مان لے چوڑیاں بن جاتا ہے، جو کوئی ٹل مان لے ٹل بن جاتا ہے، جو کوئی چادریں مان لے تو دربار میں ڈالی جاتی ہیں۔ جی بابا جی سے بات کی گئی، ان کا مقصد ہے کہ جو یہاں پر منتیں لے کر آتے ہیں، جو بھی اپنے دل میں مراد لے کر آتے ہیں، جو مان جاتے ہیں وہ یہاں پر لے آتے ہیں۔ کوئی
चादर मांग कर जाते हैं, तो कोई चूड़ियां मांग कर जाते हैं, कोई टल मांग कर जाते हैं, जो भी अपने दिल की मुराद होती है, जो मांगते हैं वो उनको मिल जाती है, तो वो यहाँ पर चढ़ावा चढ़ाने के लिए पहुंच जाते हैं। तो इसी के साथ अपने मेजबान सरदार जवेद आशिक डोगर को दीजिए इजाजत। अल्लाह निगहबान।